बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अर्रहमान, ऐसा रहम करने वाला जिसकी रहमत हर चीज पर छाई हो। कुरान में जिक्र 57 बार, हरूफ अबजद 298 बार। मखलूकात पर बहुत वसी रहमत वाला, इन्हें रिज्क और नेमतें देने वाला, बलाओं और मुसीबतों को रोकने वाला, ये अल्लाह का मखसूस नाम है और किसी को भी इस नाम से पुकारना नाजायज नहीं है। ये अल्लाह का इसमें रहमत है। अगर कोई शख्स हर फर्ज नमाज के बाद रोजाना 100 बार अर्रहमान या रहमान पढ़ता रहे तो तमाम अमूर में अल्लाह उस पर रहमत फरमाएगा और उसके दिल से सख्ती दूर फरमाएगा। या रोजाना 298 बार या रहमान पढ़े तो अल्लाह उस पर अल्लाह की रहमत शामिल हाल हो जाएगी और मुश्किलात तमाम हल हो जाएंगी इंशाअल्लाह। शुरू अल्लाह के पाक और बाबरकत नाम से जो निहायत मेहरबान और बड़ा रहम करने वाला है। अर्रहीम, बहुत रहम फरमाने वाला। कुरान में जिक्र 114 बार, हरूफ अबजद 258 बार। मोमिनीन पर खास रहम करने वाला और आखिरत में इन्हें अपनी मखसूस रहमत से नवाजने वाला। अगर कोई शख्स रोजाना 100 बार अर्रहमान अर्रहीम कहकर पुकारे तो अल्लाह उस पर रहमत और मेहरबानी फरमाएगा और रहमत खुदा ही वो चीज है जिससे सारे काम ठीक हो जाते हैं। अगर अर्रहमान और अर्रहीम 618 बार एक ही नशिस्त में पढ़े तो इंशाअल्लाह उसकी जायज मुराद पूरी होगी इंशाअल्लाह। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक और बबरकत नाम से जो निहायत रहम करने वाला और बड़ा मेहरबान है। ये अल्लाह पाक का नाम अल मालिको, जिसका मतलब तमाम कायनात का दायमी बादशाह। कुरान में जिक्र 5 बार, हरूफ अबजद 90 बार। जो शख्स इस इस्म इलाही को रोजाना 262 बार पढ़ेगा वो इंशाअल्लाह रोशन ज़मीर हो जाएगा और अल्लाह इसकी मदद फरमाएगा और इसकी गुर्बत और तंगदस्ती दूर फरमाएगा और इसको गायब से रिज़्क अता फरमाएगा इंशाअल्लाह। इसका विर्द आपने रोजाना 262 बार किसी भी जगह पर आपने करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक और बाबरकत नाम से जो निहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। अल कदूसो, इंतहाई मुकद्दस। कुरान में जिक्र 2 बार, हरूफ अबजद 170 बार। हर किस्म के नक्स और ऐब से पाक। ये अल्लाह का बहुत ही खास इस्म पाक है। जो शख्स इस इस्म पाक का विर्द जारी रखेगा इसको ज़हनो दिल की पाकीज़गी हासिल होगी। इसका ताल्लुक बातनी और रूहानी दुनिया से कायम हो जाएगा। अल्लाह की मेहरबानियां हासिल होगी और अल्लाह पाक रूहानी मदद फरमाएगा इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक और बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अल जबारो, सब पर जबरदस्त गालिब। कुरान में जिक्र 1 बार, हरूफ अजदद 206 बार। गालिब और अजीम, जालिमों के शर से महफूज रहने और दुश्मनों पर गालिब आने के लिए इस इस्म को रोजाना 232 बार पढ़ने से असर रखता है। इस इस्म को पढ़ने वाले का रोब व दबदबा लोगों पर कायम होता है इंशाअल्लाह। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक और बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामो, हर किस्म की सलामती का मालिक। कुरान में जिक्र 1 बार, हरूफ अबजद 131 बार। हर किस्म की सलामती उसी की तरफ से है। बेशक इस इस्म को कसरत से पढ़ने वाले को अल्लाह सलामती अता करेगा
روزانہ 162 بار پڑھنے سے آفات سے محفوظ رہے گا۔ اگر بیمار ہے 162 بار پڑھ کر دم کرے تو مریض کو شفا عطا فرمائے گا۔ جائز محبت کے لیے بھی اسی تعداد میں روزانہ پڑھے۔ محبوب کا نام لے کر دعا کرنی چاہیے، جس سے اس کی جائز محبت اس کو مل جائے گی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے پاک اور بابرکت نام سے جو نہایت مہربان اور بڑا رحم کرنے والا ہے۔ المہیمینو، نگران اور نگہبان۔ قرآن میں ذکر 1 بار، حروف ابجد 145 بار۔ اس کا مطلب گواہ، امین اور نگہبان۔ اگر جابر اور ظالم حاکم کے سامنے جانے سے پہلے یا کسی بھی ظالم کے آگے جانے سے پہلے 171 مرتبہ اس اسم کو پڑھے تو اس حاکم کے شر سے محفوظ رہے گا۔ اس اسم پاک کو کثرت سے پڑھنے والے کو باطنی پاکیزگی اور روحانیت حاصل ہوگی انشاءاللہ۔ المومنو، ایمان و ایمان عطا فرمانے والا۔ قرآن میں ذکر 1 بار، حروف ابجد 136 بار۔ مومنین کے ساتھ کیے ہوئے وعدوں کو پورا کرنے والا اور انہیں عذاب سے امان دینے والا۔ اگر کوئی شخص اس اسم کو روزانہ 136 بار پڑھے گا تو وہ اللہ کی امان میں رہے گا۔ اگر کبھی کسی شخص سے خوف زدہ ہو جائے تو وہ 4 مرتبہ یا مومن پڑھے تو اس کے شر سے محفوظ رہے گا۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے پاک اور بابرکت نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ السلام، ہر قسم کی سلامتی کا مالک۔ قرآن میں ذکر 1 بار، حروف ابجد 131 بار۔ ہر قسم کی سلامتی اسی کی طرف سے ہے۔ بے شک اس اسم کو کثرت سے پڑھنے والے کو اللہ سلامتی عطا کرے گا۔ روزانہ 162 بار پڑھنے سے آفات سے محفوظ رہے گا۔ اگر بیمار ہے 162 بار پڑھ کر دم کرے تو مریض کو شفا عطا فرمائے گا۔ جائز محبت کے لیے بھی اسی تعداد میں روزانہ پڑھے۔ محبوب کا نام لے کر دعا کرنی چاہیے، جس سے اس کی جائز محبت اس کو مل جائے گی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے پاک اور بابرکت نام سے جو نہایت مہربان اور بڑا رحم کرنے والا ہے۔ المہیمینو، نگران اور نگہبان۔ قرآن میں ذکر 1 بار، حروف ابجد 145 بار۔ اس کا مطلب گواہ، امین اور نگہبان۔ اگر جابر اور ظالم حاکم کے سامنے جانے سے پہلے یا کسی بھی ظالم کے آگے جانے سے پہلے 171 مرتبہ اس اسم کو پڑھے تو اس حاکم کے شر سے محفوظ رہے گا۔ اس اسم پاک کو کثرت سے پڑھنے والے کو باطنی پاکیزگی اور روحانیت حاصل ہوگی انشاءاللہ۔ المومنو، ایمان و ایمان عطا فرمانے والا۔ قرآن میں ذکر 1 بار، حروف ابجد 136 بار۔ مومنین کے ساتھ کیے ہوئے وعدوں کو پورا کرنے والا اور انہیں عذاب سے امان دینے والا۔ اگر کوئی شخص اس اسم کو روزانہ 136 بار پڑھے گا تو وہ اللہ کی امان میں رہے گا۔ اگر کبھی کسی شخص سے خوف زدہ ہو جائے تو وہ 4 مرتبہ یا مومن پڑھے تو اس کے شر سے محفوظ رہے گا۔